अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ एट फाइव और आपके साथ मैं हूं मदीहा मसूद। लाहौर से राना अजीम होंगे और इस्लामाबाद से सोहेल भट्टी। जो पहली खबर मैं आपसे शेयर करने जा रही हूं वो ये है कि श्रीनगर बारामूला में आरएसएस के गुंडे फौजी वर्दियों और फौज की निगरानी में मासूम कश्मीरी मुसलमानों को उनके घरों से चेकिंग के नाम पर किडनैप करते हैं, उन पर ज़दोकूब करते हैं, तशद्दुद का निशाना बनाते हैं और बेईमाना तशद्दुद और अगवा करने की ये वीडियोज़ भी अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। आप ये मनाजिर देख सकते हैं। इससे पहले कि हम इन डिटेल स्टोरी को डिस्कस करें किस तरह से इन कश्मीरियों पर जाए जा रहे हैं, एक छोटा सा क्लिप मुलाहिजा कीजिए, उसके बाद हम डिस्कशन शुरू करते हैं। जो आपने मनाजिर देखे हैं ये जस्ट एक विजुअल नहीं है, ये कोई फिल्म नहीं है, बल्कि श्रीनगर में बारामूला के मनाजिर हैं जहां आरएसएस के गुंडे यहां पर आज़ादी से घूम रहे हैं, लोगों को चेकिंग के नाम पर घरों से किडनैप किया जा रहा है। राना अजीम से बात करते हैं। राना अजीम, अगर डरा धमका के बात नहीं बनी तो ये गुंडे लोगों को घरों से किडनैप करें, स्नैप चेकिंग करें और यूं मार रहे हैं और फिर ये जाहिल वीडियो भी बनाकर सोशल मीडिया पर डाल रहे हैं कि हम जुल्म की इंतहा इससे करें। देखा, ये बड़ी बड़ी खौफनाक वीडियो है। अगर आप इसमें वो चीखों पुकार सुने जी, कि वो जो हमारी कश्मीरी माएँ बहनें जिस तरह रो रही हैं, चीख रही हैं, बिलक बिलक कर इल्तजा कर रही हैं, ये है क्या? ये बारामूला में नौजवान लड़कियों को, हमारी नौजवान माओ बहनों को, उन खवातीन को जो बेचारी अपने घरों के अंदर हैं, उनको आरएसएस के गुंडे फौजियों की वर्दियों में बाकायदा फौज की निगरानी में घरों से अगवा कर रहे हैं। अगवा करने के बाद बस के अंदर फेंक रहे हैं, वो फौजी ट्रक है, वो एक बस भी है, उसके अंदर फेंक रहे हैं। उनकी माएँ उनके पाँव पकड़ के इल्तजा कर रहे हैं और उनके साथ जो जुल्म किया जा रहा है, जिस तरह उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, इसके बाद मुझे बताएं क्या आलम इस्लाम का खामोश रहना बनता है? आरएसएस कौन है? क्या वो इंडियन फौजी हैं? क्या वो इंडियन पुलिस है? क्या वो इंडियन इंटेलिजेंस है? नहीं, वो इंडिया के जुनूनी हैं। वो जुनूनी हिंदू जिनको टारगेट दिया गया है कि आलम इस्लाम से मुसलमानों को ख़त्म करो और सबसे पहले कश्मीर और भारत से इसका आगाज़ करो। और जिस तरह किया गया, जिस तरह वो चीखो पुकार, अभी तो मेरे पास ऐसी हमारे पास वीडियोस मौजूद हैं जिस पर जो हम टीवी पे नहीं दिखा सकते, जिस पर नौजवानों के जुबानों को काटा जा रहा है, हाथों को काटा जा रहा है, मासूम बच्चों की जो आँखें वो निकाली जा रही हैं, वहाँ पर जुल्म की इंतहा हो गई है। और मुझे समझ नहीं आती कि आलम इस्लाम खामोश क्यों है। आज हमने न्यूज़ एट फाइव में ये जो क्लिप दिखाई है, ये जो क्लिप दिखाए हैं, ये जो वीडियो दिखाई है, ये ताज़ा वीडियो है, ये कोई बहुत पुरानी मनाजर नहीं है। ये बाकायदा आरएसएस के गुंडे 100 से ज़ायद नौजवान लड़कियों को अगवा करके ले गए हैं, उनको अगवा करके ले गए हैं, उनकी असमत दरी की जा रही है, उन पर इतने जुल्म किए जाते हैं कि कई लड़कियाँ जो हैं वो अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लेती हैं। अब वहाँ पर बिल्कुल वहाँ पर जो नौजवान लड़कियाँ हैं वो अपने घरों के अंदर फंदे ले रही हैं, वो जहर खा रही हैं कि इन हिंदू जनूनियों के हाथों तशद्दुद का निशाना बनने से, अपनी इज्जत लुटाने से बेहतर है कि वो अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लें। और उधर नरेंद्र मोदी के अहकाम पर, अजीत दौल के अहकाम पर ये सब कुछ हो रहा है। और कहा गया उन्हें कि तमाम जगह पर जहाँ पर तुम ये जुल्म करो उसकी वीडियो बनाकर हमें भेजो, और फिर वो वीडियो देखकर हिंदू जो है, हिंदू जुनूनी जो है, वो अपने मजमुओं में, अपनी मीटिंग्स में इन वीडियोस को दिखाते हैं और फिर वहाँ पर मुसलमानों के खिलाफ नारे लगाए जाते हैं। ये बड़ी एक खौफनाक है। मेरे पास एक ऐसी वीडियो भी हमारे पास मौजूद है जिसमें 35 मासूम बच्चों को पहले उनके सामने उनकी बहनों के साथ जो सलूक किया जाता है, उसके बाद उनकी आँखें निकाली जा रही हैं, उनकी आँखें निकाली जा रही हैं, वो तरफ तरफ का जिंदगी की बाजी हार रहे हैं, मगर उसको देखकर दरिंदे कहके लगा रहे हैं, खुश हो रहे हैं। उन सब ने फौजी वर्दियां पहन रखी हैं और उसमें एक जगह पर तो ये भी कहते हैं कि हम गौ माता की बलि चढ़ाने जा रहे हैं। ये आलम है वहाँ पर कश्मीर के अंदर। कश्मीरियों पर जिंदगी जो है वो एक अजाब बनाकर रख दी गई है। वहाँ पर घरों के अंदर नौजवान
ہماری مائیں بہنیں بوڑھی خواتین اپنی زندگی کا خود خاتمہ کر رہی ہیں. نوجوانوں کو ایک اور کلپ جو اس میں ہمارے پاس ابھی دکھایا جائے اگر اس میں آپ دیکھیں, اس میں نوجوانوں کو اغوا کیا جا رہا ہے, گھروں سے نکال رہے ہیں, انہیں تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں, اور اس کے بعد ان کو جو آر ایس ایس کے گنڈے ہیں فوج کی موجودگی میں انہیں پھینک رہے ہیں ٹرکوں کے اندر, اور پھر انہیں کہاں لے جا رہے ہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. 45,000 نوجوان اس وقت تک لاپتہ ہیں کشمیر کے اندر, ان 5 اگست سے لے کر آج تک 45,000 نوجوان وہ کہاں پہ ہیں, کس حال میں ہیں, نہ کسی کی ماں کو پتا ہے, نہ کسی کے باپ کو پتا ہے, نہ کسی کے بچے کو پتا ہے, کسی کو علم نہیں ہے. اور یہ ظلم کی ایک ایسی داستان ہے جو ہم سامنے لے کر آئے ہیں. اور یہ عالمی برادری, آپ کو کیا لگتا ہے روہنگیا کے مسلمان ہوں, فلسطین کے ہوں یا کشمیر کے, اقوام عالم کیوں خاموش ہے؟ یہ تمام ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں, لوگ افسوس کرتے ہیں, کیا ہم یہ سمجھے کہ انسانیت بھی سو گئی ہے؟ مدیہ دیکھیے, ان تمام طاقتوں کا ایک گٹھ جوڑ ہے مسلم ممالک کے خلاف, لیکن دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر روہنگیا کے مسلمانوں پر مظالم ہوئے, فلسطین کی ہم بات کرتے ہیں, وہاں پر ماضی کے اندر تو کچھ بات کی گئی لیکن اس کے بعد مکمل خاموشی رہی. لیکن اگر ہم کشمیر کی بات کریں جہاں پر بھارت نے درندگی کی ایک نئی مثال قائم کی ہے, اور گزشتہ 21 روز سے جو وہاں پر کرفیو نافذ ہے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ مظالم میں اضافہ ہو رہا ہے, اس موقع کے اوپر ہمیں اگرچہ کہ کچھ مسلم ممالک سے تو اس ٹائپ کا فیڈ بیک نہیں مل پا رہا کہ وہ بھارت کو روکیں یا اس مسئلے کے خلاف بات کریں, لیکن اگر ہم دیکھیں تو بھارت کے اندرونی سطح کے اوپر, بھارت کے بیوروکریٹس اس کے اوپر بات کر رہے ہیں, بھارت کے سماجی جو ان کی تنظیمیں انہوں نے بات کی, عالمی سماجی تنظیموں نے بھی بات کی کہ ہیومن رائٹس کی بدترین وائلیشن ہو رہی ہیں. کہ یہ کہنے کا مقصد یہ کہ مسئلہ مسلسل ہائی لائٹ ضرور ہو رہا ہے, دنیا کی توجہ اس جانب مبذول ضرور کروائی جا رہی ہے. اس کے اگر ہم بات کریں تو ابھی فرانس کی بات کریں جو کہ بہت بڑا اتحادی بھی ہے اور اربوں ڈالرز کی انڈیا کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے, وہ فرانس بھی مطالبہ کر رہا ہے کہ کشمیریوں کے اوپر جو زندگی کے دائرہ تنگ کر دیا گیا ہے وہاں پر کرفیو ختم کیا جائے, وہاں پر لوگوں کو مواصلات کی رسائی دی جائے. اس کے بعد دیگر جو عالمی رہنماؤں سے مودی کی وہاں پر ملاقات ہوئی, بات چیت ہوئی, تو وہاں پر پہلے دنیا کے سامنے بھارت نے یہ معاملہ ٹیک اپ کیا کہ یہ بھارت کا اندرونی معاملہ ہے. پاکستان نے دنیا کو باور کروایا کہ یہ نہیں, یہ بھارت کا اندرونی معاملہ نہیں ہے, یہ ایک متنازع معاملہ ہے جو کہ تصفیہ طلب معاملہ ہے, اس نے اس معاملے نے حل ہونا ہے. اس کے بعد اب مودی وہاں پر کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ یہ دو طرفہ معاملہ ہے, جس کو دنیا ایٹ لیسٹ بھارت کے موقف کو اقوام عالم درست تسلیم نہیں کر پا رہی. اسی موقع کے اوپر پاکستان اس وقت سب سے کلیدی کردار ادا کر رہا ہے, دنیا کو سفارتی سطح کے اوپر کنونس کرنے کے لیے کاوشیں جاری ہیں. پرائم منسٹر پاکستان کی جانب سے آج بھی کچھ دیر قبل بڑا دو ٹوک انداز کے اندر کہا گیا کہ وہ کشمیر کے لیے بھرپور کوششیں جاری رکھیں گے ہر صورت کے اوپر, اور ابھی کچھ دیر بعد ان کا خطاب بھی ہونا ہے. تو دنیا کو کنونس ہوتے دکھائی دیتی ہے یقینی طور کے اوپر, لیکن معاملہ یہ ہے کہ جس کی ضرورت ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل وہاں پر ایک فوری طور کے اوپر کوئی ایسا اپنا مشن بھیجے جو بھارتی مظالم کو وہاں پر جا کے آبزرو کر سکے, ریکارڈ کر سکے, اور اس کے بعد بھارت کے خلاف اس سلامتی کونسل کے لیول کے اوپر, عالمی اقوام عالم کے لیول کے اوپر بھارت کے خلاف وہاں پر ایک کیس بھی ہونا چاہیے کہ کس طریقے کے ساتھ آپ نے پہلے خلاف آئین اقدام اٹھایا اور پھر انسانیت کے اوپر زندگی کا دائرہ آپ نے تنگ کیا. تو پاکستان ایک رائٹ ڈائریکشن کے اندر ایک بھرپور طریقے سے اپنا کیس کنٹیسٹ کر رہا ہے. مشکل وقت ہے یقینی طور کے اوپر, کشمیر پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں, لیکن فیل یہ ہو رہا ہے کہ دنیا کی جو رائے ہے اقوام عالم کی کشمیر کے معاملے کے اوپر, پاکستان انہیں کنونس کر رہا ہے.